Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is me Daniel Ahmed and hope all are you doing very well. आज का जो हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो है हाउ टू बिल्ड स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी। तो उम्मीद है कि आप तमाम तर लोग जो मेरी ये वीडियो को देख रहे हैं वो बिल्कुल ठीक होंगे और इंशाल्लाह आपको मेरी ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। और इंशाल्लाह अगर कोई क्यूरी कोई मसला कोई एरर आपको नज़र आता है जो मैंने गलत बयान किया हो तो ज़रूर मुझे उस हवाले से हाईलाइट कीजिएगा और मुझे आगाही फराहम कीजिएगा ताकि मैं उसको दुरुस्त कर सकूँ। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। जो हमारा टॉपिक है वो है हाउ टू बिल्ड स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी। तो सबसे पहले तो मैं उन तमाम लोगों से सवाल करना चाहूँगा कि जो पर्सनालिटी के हवाले से जानना चाह रहे हैं कि पर्सनालिटी को कैसे स्ट्रॉन्गली बिल्डअप किया जाए। तो देखें, पर्सनालिटी जो होती है वो हमारा बाहर का इंटरफेस होता है। पर्सनालिटी हम कहते हैं एक्सटर्नल इंटरफेस। आप और जो हम बाहर की जो हमारी चाल ढाल है, लेट सपोज के एक शख्स है वो कमरे में आ रहा है। बिफोर एंटरिंग इन द रूम ही यूज टू नॉक नॉक कर रहा है वो, और उसके बाद वो बड़ी नफासत से कमरे के अंदर दाखिल हो रहा है। उसके बाद जब वो खाना खा रहा है तो बड़े ही सलीके से वो खाना खा रहा है, और जो उसने खाना लिया था प्लेट में वो खाना बिल्कुल बड़े ही पुरसुकून तरीके से उसने खाया और बिल्कुल नीट एंड क्लीन तरीके से उसने अपनी प्लेट छोड़ी। जिस तरह से अगर देखा जाए उसने अगर कोई ड्रेस पैंट पहनी हुई है तो उसकी जो शर्ट है वो फुली टक इन है, ठीक है ना। तो अगर देखा जाए वो कहीं जा रहा है किसी इंटरव्यू में किसी जगह पे और उसने ब्लैक कलर के शूज़ पहने हुए हैं तो बड़े ही वो पॉलिश्ड है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये पर्सनैलिटी के अंदर आती हैं, और इन्हीं चीज़ों से इंसान की जो पर्सनैलिटी है वो तमाम तौर पे मुतासर होती है। अगर मैं आपको बताता चलूँ कि जो पर्सनैलिटी लफ्ज़ है वो बेसिकली लफ्ज़ पर्सोना से निकला गया है। पर्सोना का मतलब होता है नकाब, और पर्सनैलिटी से मुराद ये कि हमारा जो बाहर का इंटरफेस है उसको हम नकाब के तौर पे ही यूज़ करते हैं और वही हमारी पर्सनैलिटी कंसिडर की जाती है। अगर तो देखा जाए कि एक इंसान के लिए पर्सनैलिटी क्यों ज़रूरी है, तो पर्सनैलिटी इन सिंपल वेज अगर हम ब्रीफ करें उसको समझें तो पर्सनैलिटी हमें एज़ पर एक ओकेजन के लिए रिक्वायर्ड होती है। अगर हम इसको इंग्लिश में कहें तो यूटिलिटेरियन पर्पसेस के लिए। जैसे कि अगर हम एक मिसाल ले लें, अगर तो आपने किसी शादी के लिए जाना है, शादी के लिए तो आपको शादी के हिसाब से ही आपको एक वेल ड्रेस्ड होना पड़ेगा। अगर आप शादी में स्विमिंग कॉस्ट्यूम पहन के चले जाएंगे तो ज़ाहिर सी बात है थोड़ा अजीब लगेगा। अगर आपने जुम्मे के नमाज के लिए जाना है और वहाँ पे आप कैजुअल जो ऑफिस वर्क वाला ड्रेस होता है वो पहन के चले जाएं तो इट सीम्स टू बी लिटिल बिट थोड़ा मतलब अजीब लगेगा। तो जो पर्सनैलिटी है, पर्सनैलिटी हमें ओकेजन की बुनियाद पे ओकेजन के बिहाफ पे चीज़ों को देख के चीज़ों को समझते हुए हमने गेयरअप करनी होती है, हमने गेटअप जो है अपना बनाना होता है। तो यहाँ पे एक सवाल पैदा होता है कि हम पर्सनैलिटी को कैसे ग्रूम कर सकते हैं, हम अपनी जो पर्सनल ग्रोथ है वो किस तरह बढ़ा सकते हैं। तो देखें, सबसे पहली बात ये है कि हमारे जो बच्चों के लिए जो बेसिक इम्पोर्टेंट फैक्ट होता है वो उनका सराउंडिंग का माहौल होता है कि वो कैसा है। दूसरा ये कि हम अपने घरों में उस तरह का माहौल जनरेट करके माहौल मुहैया करके उनको उस तरह की तरबियत दे सकते हैं और उससे उनको उनकी जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी है उस पर बहुत सारी ये चीज़ें असरअंदाज होंगी। तो अगर देखा जाए कि हमारे घरों में उमूमन पेट्स हमने रखे हुए होते हैं, जैसे बिल्ली हो गई, कुत्ता हो गया या तोता वगैरह हो गया, तो हम तोते को बोलना सिखा देते हैं, कुत्ते को बॉल के साथ खेलना सिखा देते हैं, बॉल फेंक देते हैं और कुत्ता बॉल को ले आता है। तो इसी बात को नज़र में रखते हुए जो वर्ड यहाँ पे टैमिंग यूज़ होता है, टैमिंग का जो फार्मूला है इसको हम अडॉप्ट करके घर में अपने इस तरह के माहौल को हम जन्म दे सकते हैं। अगर इस बात को दोबारा दोहराया जाए
کہ جو پرسنالٹی ہوتی ہے وہ ہمارے باہر کا انٹرفیس ہوتا ہے کہ ہم باہر سے کیا ہیں، ہمارا جو سوسائٹی میں امیج ہے وہ کس طرح کا بنا ہوا ہے، اور جو ہماری انڈیویجولیٹی ہوتی ہے وہ ہمارا اندر ہوتا ہے کہ ہم اندر سے کیا ہیں، ریئل سیلف جس کو کہا جاتا ہے۔ تو پرسنالٹی کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو معاشرے میں ہمارا جو پروجیکٹڈ سیلف ہوتا ہے ہر ایک انسان کا، وہ کافی بڑا ہوتا ہے، کیونکہ بظاہر ہر انسان یہی چاہتا ہے کہ میں بڑا نفیس لگوں، میں بڑا ڈیسینٹ لگوں، میں بڑا صفائی پسند لگوں، لیکن ان ایکچوئل جب وہ انڈیویجولیٹی کی طرف ہم جائیں گے، جب ہم دیکھیں گے کہ وہ انسان جب اکیلے میں ہوتا ہے، جب وہ تنہائی میں ہوتا ہے، تو کیا وہ واقعی ڈیسینٹ رہتا ہے؟ کیا وہ واقعی صفائی پسند رہتا ہے؟ کیا وہ واقعی اتنا ایماندار ہے؟ تو ہر ایک انسان میں ایک پروجیکٹڈ سیلف ہوتا ہے، ایک ریئل سیلف ہوتا ہے۔ اگر دیکھا جائے جس بھی انسان کا پروجیکٹڈ سیلف ریئل سیلف سے زیادہ دور ہوگا تو اس کو زیادہ محنت کرنی پڑے گی اپنے پروجیکٹڈ سیلف کو اس معاشرے میں بچانے کے لیے، اس کو زیادہ سے زیادہ اپنی جو انرجی ہوگی وہ سرو کرنی پڑے گی اپنے اس پروجیکٹڈ سیلف کو بچانے کے لیے، کہ یار میرے کسی ایسی بات کی وجہ سے میری امیج پہ کوئی اثر نہ پڑے۔ اور جس کسی بھی انسان کا جو پروجیکٹڈ سیلف ہوگا وہ ریئل سے اگر تھوڑا سا دور ہوگا یا بالکل قریب ہوگا تو ایز کمپیئر ٹو دین اس کو اتنی محنت نہیں کرنی پڑے گی، کیونکہ وہ اندر سے بھی ویسا ہی ہوگا جیسے وہ باہر سے ہے۔ اگر وہ باہر سے وہ صفائی پسند ہے تو ظاہر سی بات ہے اس کا جو پروجیکٹڈ سیلف ہے وہ ریئل سیلف کے قریب ہے، تو وہ جب تنہائی پسند ہوگا، جب اکیلے میں ہوگا، تو تب بھی وہی وہ چیزیں اڈاپٹ کرے گا۔ اور کچھ لوگوں کا جو ریئل سیلف ہوتا ہے وہ پروجیکٹڈ سیلف سے بالکل دور ہوتا ہے۔ وہ اس حساب سے اگر دیکھا جائے کہ ایک انسان بدمعاش ہے تو وہ واقعی میں بدمعاش ہوتا ہے، ایسے نہیں کہ ایک انسان کہتا ہے کہ جی میں بس بدمعاش ہوں لیکن وہ ہوتا نہیں ہے۔ تو ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے ہمیں جو ہے پرسنالٹی کو گروم کیا جا سکتا ہے، ہم پرسنالٹی کو، اپنی شخصیت کو اور اپنی انڈیویجولیٹی کو بڑھا سکتے ہیں۔ تو ایٹ دا اینڈ آئی ووڈ لائک ٹو سے دیٹ کہ ہمیں ایز کمپیئر ٹو پرسنالٹی اور انڈیویجولیٹی ہمیں دونوں پہ محنت کرنی چاہیے، لیکن سب سے جو بہتر چیز ہے وہ ہمیں انڈیویجولیٹی پہ فوکس کرنا چاہیے، کہ اگر تو ہم اپنی انڈیویجولیٹی کو جتنا بہتر سے بہتر بنائیں گے تو ہماری پرسنالٹی آٹو پہ ہی گروم ہوگی، ہم آٹو پہ ہی بہتر بنتے جائیں گے۔ اگر کہ دیکھا جائے کہ ہمارا جو پروجیکٹڈ سیلف ہے، ہمارا جو باہر کا امیج ہے، پرسنالٹی کے زاویے سے سوچا جائے تو ہم جھوٹ زیادہ بولتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اٹ سیلف اگر ہم ریئل سیلف کے حساب سے دیکھیں تو ہم جھوٹ بولنا کم کر دیں آہستہ آہستہ، تو اس سے کیا ہوگا کہ ہماری جو پرسنالٹی ہے اور ہمارا جو ریئل سیلف ہے، ہمارا جو انڈیویجولیٹی ہے، اس کے اندر جو اس کے جو بیچ میں ایک کنٹراسٹ ہے وہ بالکل ختم ہوتا جائے گا، اور ہم پرسنالٹی اور ہمارا جو ریئل سیلف ہے، ہماری جو انڈیویجولیٹی ہے وہ بالکل قریب تر آتی جائے گی، اور اس طرح ہم اپنے آپ کو بہتر بنا سکتے ہیں، اور اس طرح ہم اپنی شخصیت کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ اس طرح ہماری جو پرسنالٹی ہے وہ آٹو پہ اسٹرانگ پرسنالٹی کے طور پہ بلڈ اپ ہوگی۔ شکریہ۔ اگر میری کوئی غلطی، کوئی کوتاہی اگر آپ کو محسوس ہوئی ہو دوران ویڈیو تو مجھے ضرور بتائیے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔